मिनिस्टर हेल्थ के मुताबिक कोरोना है ही नहीं, ना वो होना है। वज़ीर आज़म के मुताबिक तो छोटा नज़ला जुकाम है। शर्म के साथ कहना पड़ता है, लोग घरों में मर रहे हैं, लोग अस्पताल नहीं आ रहे इनके बयानात की वजह से। इनके वज़रा की टीमें बयान दे रही है टीके लगाए जाने जहर के। जो मिनिस्टर साहब हैं वो मिनिस्टर हेल्थ की नहीं है इस वक्त, वो मिनिस्टर बनी है अपनी जात के लिए। बेड नहीं हम कहाँ से बेड दें, एक बड़ी अहम बात है बेड से। मिनिस्टर कहती है कि इतने वेंटिलेटर्स खाली पड़े हैं, बिल्कुल खाली पड़े हैं, मैं मानता हूँ खाली पड़े हैं, लेकिन आप इस बात को समझें, आप मिनिस्टर हैं, आपको इतना पता होना चाहिए कि उस मशीन ने, उस मरीज ने जब बेड पे जाना तब लग रही है मशीन। आपका जब बेड ऑक्यूपाइड है तो आप मशीन कैसे लगाएंगे उसको? मतलब अगर 10 मरीज अगर एडमिट है एक आईसीयू के अंदर और 4 को वेंटिलेटर लगा हुआ है लेकिन 6 को नहीं लगा, तो उन 6 को वेंटिलेटर लगाने के लिए बेड भी चाहिए, आपको स्टाफ चाहिए, आपको एचआर चाहिए, वो आपके पास है नहीं। मशीनें आपने हवा में लगानी है। मतलब कि ऐसे फैसले किए जा रहे हैं इस पेंडेमिक के अंदर, यकीन करें कि हमें समझ नहीं आती हम कैसे मैनेज करें। और मैं आज फिर सलाम पेश करता हूं, मैं दिल से सलाम पेश करता हूं, सलूट पेश करता हूं हर उस हेल्थ प्रोफेशनल को, हर उस डॉक्टर को, नर्स को, पैरामेडिक को, इवन के उस जैनिटोरियल स्टाफ को जो कि इनके गलत फैसलों के बावजूद भी अस्पताल में काम कर रहे हैं, इनके गलत पॉलिसीज के बावजूद हम कैडर कर रहे हैं, इनकी प्रोपेगेंडे के बावजूद हम मार खा कर ट्रीटमेंट कर रहे हैं, इनके लोग गिरबान पकड़ते हैं, आगे हमारा धमकियां लगाते हैं, फीमेल को हरास करते हैं, उसके बावजूद हम काम कर रहे हैं अस्पतालों के। कभी फवाद चौधरी आए कहता जी के अस्पताल डॉक्टर और जो है फार्मेसीज मिली हुई हैं, कभी उस्मान डार सियालकोट में इंटरवेंशन करता है, कभी इनका कोई वजीर आके बात करता है। इनका काम है सिर्फ बकवास करना। ये मीडिया पे आते हैं, ये एक प्रोपेगेंडा चलाते हैं, अपनी सोशल मीडिया टीम को करते हैं, हम इस चीज को रिजेक्ट करते हैं। आज के बाद हमने ऐलान कर दिया हुआ है कि लाहौर जनरल अस्पताल के अंदर किसी भी वजीर, किसी मिनिस्टर, किसी ब्यूरोक्रेट को हम इलाज नहीं करेंगे, यहाँ पे किसी प्रोटोकॉल को नहीं मानेंगे। मरीज बन के आना आए, एलजीएच में आएंगे, लाइन में लगे, मैं चेक करूंगा उनको, लेकिन अगर कोई ये कहेगा ना मैं ब्यूरोक्रेट हूं, हम चेक नहीं करेंगे, इस तरह हम प्रोटोकॉल नहीं देंगे आज के बाद। ये अस्पताल गरीब मरीजों के लिए। तो मेरी मीडिया के भाइयों से अपील है कि हमारी आवाज को आगे तक पहुंचाएं। हम 1 हफ्ते का टाइम दे रहे हैं, अगर इस क्लास क्राइटेरिया चेंज नहीं किया जाता, अगर इस क्लास सबको नहीं दिया जाएगा तो हम फिर मजबूर हैं कि हम अपने सर्विस से विड्रॉ कर लें। YDA, LGH या अपनी पर्सनल कैपेसिटी में जो बंदा भी इसमें शामिल है उसको करार वाक़ई सजा मिलनी चाहिए, और जो डॉक्टर उसको बैक करता है ये हमारे शर्म का मुकाम है। आप आइडेंटिफाई करेंगे कौन बैक कर रहा है, हम उसके एज ऑर्गेनाइजेशन हम स्टैंड लेंगे, और हम उस, चाहे वो डॉक्टर है, चाहे वो प्रोफेसर है, चाहे वो किसी भी ओहदे पे बैठा है, वी विल डिक्लेयर हिम ब्लैक शीप ऑन द स्पॉट। लेकिन आप हमें नाम बताएं कौन ऐसे कर रहा है, हम उसके साथ जो है ना वो अपना बताओ। देखिए जी, मिनिस्टर के मुताबिक तो कोरोना है ही नहीं, मिनिस्टर हेल्थ के मुताबिक कोरोना है ही नहीं, ना वो होना है। वज़ीर आज़म के मुताबिक तो छोटा नज़ला जुकाम है। इनकी मतलब जो कासिम साहब ने बात की, इनकी हुकूमत ने तो आज तक वो बात की नहीं ना जो दुनिया कर रही है। दुनिया में लाखों लोग मरे हैं, इनके पास जो है ना वो मतलब स्टैट्स ही नहीं है। मैं आपको मतलब शर्म के साथ कहना पड़ता है, लोग घरों में मर रहे हैं, अब लोग अस्पताल नहीं आ रहे इनके बयानात की वजह से। क्यों? क्योंकि इनके वजीर, इनके वज़रा की टीमें बयान दे रही है टीके लगाए जाने जहर के, इनके लोग खुद प्रोपेगेंडा का डॉक्टर इलाज नहीं कर रहे। तो लोग मतलब कि इनको तो समझ ही कुछ नहीं आ रही। अगर सेक्रेटरी हेल्थ ने ये बयान दिया है तो हम उनकी देखें, जो काम सही किया हम उनकी उस पर सपोर्ट करेंगे, ठीक है। लेकिन जो मिनिस्टर साहब हैं बेसिकली वो मिनिस्टर हेल्थ की नहीं है इस वक्त, वो मिनिस्टर बनी है अपनी जात के लिए, अपनी सिर्फ उनका मिनिस्टर बनने का सिर्फ एक ही मकसद है, 2 मकसद है। उनका पहला मकसद है कि उन्हें YDA खत्म करनी है, दूसरा मकसद उन्हें MT लेके आना है, तीसरा उनका मकसद इस मिनिस्ट्री में कोई नहीं रह गया होगा, ठीक है। और उनकी जिंदगी में उनके 2 ही काम अच्छे किए हैं, एक उन्होंने PMA बनाई और दूसरा उस PMA की जो नाकस कारकर्दगी वैसे YDA बन गई, ये उनका क्रेडिट जाता है बस। लानत भेजते हैं उस दिन के ऊपर जब हमने इनके लिए वोट मांगा था, और लानत भेजते हैं आज वो हमारे साथ कर रहे हैं। लानत भेजते हैं हम इनके इस मिनिस्टर साहब पे भी, फवाद चौधरी साहब पे भी। खुद वो पपिट है, ठीक है, वो खुद वो बहुत बड़े पपिट है, ठीक है। चौधरी साहब वजारत तो उनके पास साइंस टेक्नोलॉजी की है, और बातें वो करते हैं हेल्थ अपना प्राइम मिनिस्टर साहब के लेवल तक की। तो वो अनपढ़ जाहिल इंसान है, उसको शर्म आनी चाहिए इस तरह का बयान देते हुए। सबसे पहले तो मैं आज़ाद कश्मीर में जो हमारे यंग डॉक्टर्स हैं वो तकरीबन 50 दिन हो गए उनको, वो अपनी जिद्दोजहद कर रहे हैं वहाँ पे हुकूमत के ख़िलाफ़। उनका एक एहतजाज चल रहा है, बड़ा पुरअमन एहतजाज चलता रहा है, लेकिन हुकूमत वहाँ पे भी उनको उनकी जो ड्यू डिमांड्स हैं वो प्रोवाइड नहीं कर रही है। उनकी डिमांड्स में 3 बड़े मेन पॉइंट्स हैं। एक कि सरकारी हस्पताल, टर्शरी लेवल हस्पताल, टीचिंग लेवल हस्पताल बनाया जाए वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर। दूसरी डिमांड ये है कि डॉक्टर्स की तादाद को वहाँ पे बढ़ाया जाए, क्योंकि पॉपुलेशन आपको पता है बढ़ती जा रही है, लेकिन महकमे की तरफ से जो नई रिक्रूटमेंट्स हैं डॉक्टर्स की, PGIs की, मेडिकल ऑफिसर्स की, वो बिल्कुल भी नहीं है, वो पुरानी ही चलती आ रही हैं। और तीसरा उनका मुतालबा है कि जो उनकी पे स्केल है वो एटलीस्ट जो फेडरल गवर्नमेंट है जिस तरह से वो अपने महकमे सेहत के लोगों को
پے پرووائڈ یا پے سٹرکچر پرووائڈ کر رہی ہے اس طرح سے وہ ان کو پرووائڈ کریں. تو آزاد کشمیر کی حکومت سے اور عمران خان صاحب سے میری اپیل ہے کہ وہ بھی آپ کا ہی صوبہ ہے, وہ کوئی غیر نہیں ہے, مہربانی کر کے تھوڑا سا توجہ ان کی طرف بھی دیں آپ. اور ہم YDA پنجاب آزاد کشمیر کے تمام ڈاکٹرز کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے, ان کی موومنٹ میں ہم ان کے بالکل ساتھ کھڑے ہیں. جہاں پہ بھی ان کو ضرورت پڑی ان کی موومنٹ کا حصہ بننے کی تو پنجاب اپنی میٹنگ کر چکا ہوا ہے, جس میں کسی قسم کی بھی اگر سروسز کی طرف جانا پڑتا ہے, روڈ سائڈ پروٹیسٹ کرنے پڑتے ہیں, کسی قسم کا بھی کوئی احتجاج کرنا پڑا تو ہم آزاد کشمیر کے ڈاکٹرز کے لیے احتجاج بھی ضرور کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک نوٹیفیکیشن نکالا گیا ہے بایو میٹرک اٹینڈنس محکمہ صحت کی طرف سے ہسپتالوں کے لیے اسپیشلی. میں سیکٹری صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ نے اپنے سیکٹریٹ کے باہر تو پورا ایک قلعے کی دیواریں کھڑی کی ہوئی ہیں, ڈاکٹرز کو جہاں پہ اندر آنے کی اجازت نہیں ہے, پیرامیڈکس نرسز کو اندر آنے کی اجازت نہیں ہے, وہاں پہ آپ ہسپتالوں کے اندر بایو میٹرک سسٹم لے کے آ رہے ہیں دوبارہ سے. آلریڈی امپلیمنٹڈ سسٹم ہے. بایو میٹرک سسٹم ختم کیوں کیا گیا تھا؟ تاکہ جب آپ جا کے اپنا تھمب لگاتے ہیں وہاں پہ, یا وہاں پہ جب قطاریں لمبی بنتی ہیں ڈاکٹرز کی یا نرسز کی یا پیرامیڈکس کی, تو وہاں سے کرونا وائرس کے سپریڈ ہونے کا خطرہ بڑھ جاتا ہے. کیا کرونا وائرس پاکستان سے یا پنجاب سے ختم ہو گیا ہے؟ یا کیا کرونا وائرس صرف سیکٹریٹ کے علاوہ باقی کہیں اور پہ نہیں ہے؟ مہربانی کریں, جو پالیسیز آپ باقیوں کے لیے بناتے ہیں اپنے لیے بھی بنائیں. سیکٹریٹ کا دروازے کھول دیں. پھر آپ منسٹر خود دفتروں کے اندر چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں, سارے کے سارے سیکٹریز سارے بیوروکریٹ خود دفتروں کے اندر چھپ کے بیٹھے ہوتے ہیں اور پالیسی وہ بنا دیتے ہیں اپنے نیچے سبارڈینیٹس کے لیے. کیوں؟ ہم کسی کی اولادیں نہیں ہیں؟ کیا ہم پڑھ لکھ کے اس عہدوں پہ نہیں پہنچے ہیں؟ برائے مہربانی پالیسی وہ بنایا کریں جس کے اوپر آپ خود بھی عمل پیرا ہوں, ادروائز اس پالیسی کو ہم تو کبھی قبول کرنے والے نہیں ہیں. آپ اٹینڈنس بایو میٹرک کرا کے دیکھ لیں, ہم نے نہیں لگانی ہے. آپ نے ہماری ایبسنٹ بھیجنی ہے آپ بھیج دیں, آپ نے ہماری تنخواہیں کاٹنی ہے آپ ہماری تنخواہیں کاٹ دیں, لیکن آپ ہمیں ہمارے حق اور سچ کی بات کرنے سے بالکل روک نہیں سکتے. اس کے علاوہ پولیٹیکل انٹرفیرنس کی بڑی اچھی بات کی ہے ہمار نے. سیکیورٹی لیجسلیشن بل جو پچھلے 2.5 سال سے پینڈنگ ہے. لاسٹ ایئر میں پریزیڈنٹ تھا YDA پنجاب کا, ہماری بڑی ایک اچھی میٹنگ ہوئی ہے, راجہ بشارت صاحب کی طرف سے بڑا اچھا انیشیٹو لیا گیا. اس کے اندر سیکیورٹی بل تمام کا تمام بالکل پیپر ورک اس کا تیار ہو چکا ہوا ہے. اسمبلی کے اندر وہ بل پیش نہیں کیا جا رہا کیونکہ حکومت کو اپنے کسی ووٹ بینک کا خطرہ ہے کہ اگر ڈاکٹروں کو یا ہیلتھ کیئر پرووائڈرز کو ہم سیکیورٹی دے دیں گے تو جو ہمارے ٹٹو ٹہرے MNA MPAs کے جو لوکل لوگ آ کے ہسپتالوں کے اندر آ کے بدماشی کرتے ہیں, 15 20 بندے گنڈے لے آ کے, ان کا وہ ووٹ بینک ٹوٹتا ہے, ان کی وہ سپورٹ ختم ہوتی ہے کہ اگر ان کو وہ روک دیں بدماشی کرنے سے, اپنے اعلیٰ کاروں کو اور ڈاکٹرز کو اور ان کے ہیلتھ سارے پروفیشنلز کو ایک سیکیورٹی پرووائڈ کر دیں, اور جو آ کے حملہ کرنے والے لوگ ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی ہو جائے, ان کو جیل میں ڈالا جائے, ان کو فائن کیا جائے, تو حکومت کو لگتا ہے کہ کھو بیٹھے گی. برائے مہربانی آپ اس فوبیا سے نکل آئیں. اب باہر دور تبدیل ہو چکا ہوا ہے. آپ کے ہمارے ہیلتھ پروفیشنلز کے 80% لوگوں نے اس حکومت کو ووٹ کیا ہے. جب آج بھی اگر ہم کسی اپوزیشن کے بندے کے پاس جو ہمارے اپنے حلقوں کے لوگ ہیں کسی مدد کے لیے کوئی جاتا ہے ہم میں سے, تو آگے ہمیں جواب سننے کو کیا ملتا ہے؟ ہاں جی 2 پیناڈال کی گولیوں کے ساتھ آپ کی وہ بلے والی مہر کدھر ہے؟ وہ بلے والی مہر لے کے آئے. ہم آج لعنت کا مقام ہے, شرمندگی کا مقام ہے ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ ہم نے اپنی نسخے کے اوپر مریضوں کو لکھ کے دیا تھا کہ بلے کو ووٹ دیں. ہم لعنت بھیجتے ہیں ہم اس دور کے اوپر جب ہم نے یہ لکھا تھا, اور آج بھی ہم لعنت بھیج رہے ہیں آپ کی اس حکومت کے اوپر کہ آپ نے نہ صرف ڈاکٹرز, پیرامیڈکس, نرسز بلکہ پوری عوام کو ذلیل کر کے رکھ دیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پرائمری سیکنڈری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ اور ٹیشری کیئر ہیلتھ ڈپارٹمنٹ, ایک طرف ڈاکٹرز کی کمی ہے, پیرامیڈکس, نرسز کی کمی ہے, آپ نے ایڈ ہاک ڈاکٹرز کے اوپر بین لگا دیے. لوگ 6 مہینے سے 8 مہینے سے انٹرویوز دے کے بیٹھے ہوئے ہیں. نہ صرف لاہور, پنڈی, ملتان انٹرویوز کنڈکٹ ہو گئے.
لوگوں نے اپنی ایک جگہ سے نوکری چھوڑ کے دوسری جگہ وہ اپلائی کر کے آگے بیٹھے ہوئے ہیں. اب وہ انتظار کر رہے ہیں 4 مہینے سے کہ ان کے کب آرڈرز آئیں گے اور کب وہ اپنے ہسپتال میں کام کرنے کے لیے پہنچیں گے. اس سے بڑی شرمناک بات ٹرانسفر اور پوسٹنگ. پرائمری سیکنڈری اور ٹرشری کیئر نے ٹرانسفر اور پوسٹنگ پہ بھی پابندی لگا دی ہے. اتنے سارے آپ ہمارے اوپر مظالم کری جا رہے ہیں. این پی اے نان پریکٹسنگ الاؤنس پرائمری سیکنڈری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے جو ڈاکٹرز ہیں ان کے لیے ایک این پی اے ایشو کیا گیا آج سے سال پہلے. 5-6 ماہ بعد وہ ملنا سٹارٹ ہوا اور اب 3-4 مہینے سے وداؤٹ اینی انٹیمیشن وہ این پی اے بھی بند کر دیا گیا ڈاکٹرز کا. اس کے بعد جن ڈاکٹرز کو مل چکا تھا ان سے ریکوریاں سٹارٹ کر دی ہیں. یہ کیسا محکمہ ہے, یہ کیسی حکومت ہے, یہ کیسی منسٹری ہے جو کہ ایک پیج پہ نہیں ہے, جس کی صبح کوئی اور ہے شام کوئی اور ہے. ان حالات میں ہم سے تو کام پاسبل نہیں ہے کہ ہم کر سکیں گے. ہم احتجاج کرتے ہیں, ہمیں بلیک میلرز کہا جاتا ہے. ہم سروسز وڈرا کرتے ہیں, ہمیں قاتل کہا جاتا ہے. اب میرے خیال میں ہمارے پاس صرف ایک ہی آپشن بچ گیا ہے کہ ہم ہسپتالوں کے باہر آ کے پیٹرول کی بوتل اٹھا کے آ کے کھڑے ہو جائیں, اپنے اوپر پیٹرول چھڑکیں اور پھر آگ لگا دیں. تب شاید یہ حکومت ہوش کے ناخن لے گی.